वेलकम बैक। नाज़रीन, हम गुफ्तगू कर रहे थे और रिजवान साहब से। रिजवान साहब, ये मवेशी मंडियों में पानी का भी बड़ा माफिया है, टैंकर माफिया जिसे कहते हैं। आवाम के नलकों में पानी नहीं आ रहा, लेकिन वहाँ टैंकर के टैंकर बिक रहे हैं, लाखों रुपया वहाँ से कमाया जा रहा है। तो आप क्या समझते हैं कि ये जो पानी जो जा रहा है वहाँ पे और आवाम को नहीं मिल रहा है, इससे कितनी आमदनी हो रही हो? देखें, ये भी वही पुराना मसला है। वही बात है कि अभी भाईजान ने भी ये बात बोली है कि ये माफियाज जो है ना, सबसे पहले तो ये एक्टिव हो जाते हैं जैसे ही सीजन आता है ना। जैसे ईद का सीजन आता है, बाजारों की तरफ एक अलग माफिया नजर आता है, पार्किंग माफिया है, वो आपको एक माफिया के तौर पे एक अलग सीजन वाइज बनाते हैं। वो तो 12 महीने का सीजन है। अब कभी चीनी आ जाती है, कभी आटा आ जाता है, कभी मेडिसिन आ जाती हैं। आज अभी मेडिसिन का भी इश्यूज चल रहे हैं। तो ये भी टैंकर माफिया जो है, ये भी इसमें बड़े बड़े लोग इन्वॉल्व हैं। अगर आप इसमें से निकालेंगे ना, तो उसमें से हुकूमत की पुष्पनाई आपको जरूर मिलेगी। आप क्या आपको लगता है कि कोई उनके खिलाफ कोई खड़ा होकर कोई अल्फाज बोल सकता है? नहीं बोल सकता। लोगों का, आप डीएचए में, मेरी रिहाइश डीएचए में है, हमें पता है कि बगैर पैसे दिए हम लोग अपनी जिंदगी बसर नहीं कर सकते। जो आपकी जरूरियात का जो पानी होता है, पैसे पे करते तब आपको पानी मिलता है। आप मुझे बताएं कि ये कौन सा दस्तूर है, ये कौन सी दुनिया में रहते हैं, ये कौन सी रियासत मदीना में रहते हैं जहां पर आपको पीने के लिए पानी नहीं मिलता, और अगर आप बात करते हो तो आपको पैसे देने पड़ते हैं। हम तो मजाफाती इलाकों में अगर आप चले जाएं, वहां पर तो लोग तवातुर के साथ, आप जाके देखें, खवातीन, बच्चे वो लाइनों में लगे हुए हैं, जिस तरीके से पानी के लिए आगे पीछे लोग तड़प रहे हैं। मुझे बताएं कि ये यहां पर भी अगर टैंकर माफिया, आप मवेशी मंडियों की अगर बात करते हैं, तो आप क्या, हम ये समझते हैं कि आज का जो हमारा जो टॉपिक है, क्या हम इस बात पर तस्करा करके इसमें कामयाबी हासिल कर सकते हैं? हम ये इश्यूज जरूर हाईलाइट कर रहे हैं। हम आज अरबाब इख्तियार तक ये बात जरूर पहुंचाना चाहते हैं कि इश्यूज हैं, मगर उनको क्लिक करने की जरूरत है। यहाँ पर देखने की जरूरत है। ये जब तक देखेंगे, देखिए देख रहे हैं, मैं ये समझता हूँ कि मैं बात आगे बढ़ाऊंगा। देखिए, मसला ये होता है कि कोई भी इश्यूज, जब आपको पता है आपने हर साल एक प्लानिंग करनी है, जब आपको पता है हर साल आपने एक इतनी ह्यूज बड़ी मंडी जो एशिया लेवल की मंडी है, तो उसको एक जदीद स्टाइल में आप हर बार क्यों नहीं कर सकते? जब ये टेंडर ही देने, मैंने आपको कहा सिर्फ माफिया को काउंटर करने के लिए, अगर हम उसकी बाउंड्रीज उसकी अच्छी बना दें, उसको सेटल अच्छा करें, और उसको टेंडर देते वक्त हम 1500 चीजों के बारे में ख्याल रख लें या प्लानिंग सही कर लें, तो मेरा ख्याल है नामुमकिन नहीं है। हमारे यहाँ प्रॉब्लम यह है कि वही फरसूदा निजाम, वही फरसूदा तरीके से काम किया। सलमा साहब, आपसे सवाल है एक बहुत ही शर्मीला सा। जो मवेशी मंडियां हैं, क्या ये जो जानवर आते हैं मंडी में, क्या इनके कोई रेट फिक्स कर सकती है हुकूमत? नहीं, रेट्स तो इनके फिक्स कर ही नहीं सकते ना। यहाँ पे कमिश्नर मुर्गी के रेट नहीं फिक्स कर सका, दूध दही के रेट फिक्स नहीं कर सका, आप जानवरों के रेट्स की फिक्स करने की बात कर रहे हैं। बेसिकली देखें, कराची में जो है ना, एक हमेशा से ये अलमिया रहा है कि ये जो बड़ी पार्टीज है ना, इनकी मोनोपोली का शिकार रहा है। यहाँ बात ये होती है कि जो है वो बड़ी हसास बात कर रहा हूँ कि एक पार्टी ने अभी जो शुरू की कि जी सूबा बनाया जाएगा जी, उर्दू स्पीकिंग का, या कराची सूबा बनाया जाएगा। और उनकी सेटलमेंट कैसे हो रही है, एमके पाकिस्तान की बात कर रहा हूं, कि उनकी सेटलमेंट हो रही है डीजीकेडीए लगाने पे। सोहेल बाबू उनका आदमी डीजीकेडीए के उस पे आ गया तो बस खत्म जी, सूबा वगैरह सारी तहरीक जमीन बोस हो गई। तो बात यह है कि एक बड़ा कड़वा सच है ये, क्योंकि मैं ज़रा जनरल साहब के दौर से देखता आ रहा हूं कि जनरल साहब ने किस तरह जो है वो पार्टी से सेटलमेंट करके कराची की, मेरे ख्याल से जनरल साहब के बाद तो किसी ने भी कराची को नहीं बनाया। मुस्तफा कमाल साहब भी क्रेडिट लेते हैं कराची बनाने की, लेकिन जनरल मुशर्रफ के दौर के बाद किसी ने ये जो है वो कोशिश नहीं की कि कराची के लिए कोई काम किया जाए। तो बात यह है कि आप 2008 के बाद से देख लें कि आज तक 2021 आ गया, कराची बड़ी पार्टीज की मोनोपोली का शिकार रहा है। वजीर आजम इमरान खान साहब ने कहा कराची वजीर आजम कराची से, बड़े बिल बोर्ड्स लगे थे इलेक्शंस में वजीर आजम कराची से, और सबसे पहले उन्होंने सीट जो सरेंडर की वो कराची की कराची की सीट उन्होंने सरेंडर कर दी, बाकी उन्होंने इस्लामाबाद की सीट। अच्छा, कराची की सीट उन्होंने सरेंडर कर दी, ये एक अलग बात है। लेकिन जब भी इलेक्शन हुए, आज कई मतलब साल हो गए, मुशर्रफ साहब पाकिस्तान से बाहर हैं, आप लोगों ने इलेक्शन में हिस्सा क्यों नहीं लिया? अब सितंबर में हो रहे, तो क्या कोई इरादा है? जी, बल्दियाती इलेक्शंस में हमारा इरादा है सेंट्रल से, ईस्ट से और साउथ से अपने उम्मीदवार खड़े करने का। और ये थोड़ा सा आपका मैं जो है वो बात वो कर दूं कि 2013 में जनरल साहब इलेक्शंस में हिस्सा लेने के लिए आए थे, हमें बैंड कर दिया गया था कोर्ट की तरफ से,
اور 2013 کے بعد جو ہے وہ 2015 تک ان کے کیسز لٹکائے گئے, پھر ان کو بولا کہ آپ ملک چھوڑ دیں, اپنا علاج کرانے بیرون ملک چلے جائیں. 2018 کے الیکشنز میں جب جنرل صاحب آ رہے تھے, عین رات کو ان کا پاسپورٹ بلاک کر دیا گیا اور شناختی کارڈ ان کا بلاک کر دیا گیا. اس کے بعد کیا ہوا, ان کو سزائے موت کی سزا سنا دی گئی, بولا جی لاج ڈی چوک پہ لٹکا دیا جائے. پھر وہ جو احتجاج ہوا, پروٹیسٹ پورے پاکستان سے ہوا, کورٹس نے اپنا وہ فیصلہ جو ہے وہ رول بیک کیا, وہ سب کے آگے صورتحال. اب بہرحال بلدیاتی, لیکن آپ کی پارٹی میں مشرف صاحب کی پاکستان مسلم لیگ جو ہے, آل پاکستان مسلم لیگ جو ہے, اس میں دیکھنے میں نظر یہ آتا ہے کہ جو کارکنان ہیں, جو رہنما ہیں, لیکن وہ زیادہ منظر عام پر نہیں آتے, نہ زیادہ کوئی جلد سے جلوس ہوتے ہیں, نہ کوئی ریلی ہوتی ہے, نہ میڈیا پہ زیادہ آتے ہیں. میڈیا کی طرف سے جو مین سٹریم میڈیا چینلز ہیں وہ تو پتہ نہیں وہ کس بغض میں ہم سے کہ وہ جو ہے وہ مین سٹریم میڈیا چینل جو ہے وہ مشرف صاحب کو اتنا جو ہے وہ ہائی لائٹ نہیں کرتے. اور دوسری بات, آپ نے پروٹیسٹ کی بات کی, تو ابھی جب حامد میر نے جو ہے وہ جنرل پرویز مشرف صاحب کے خلاف اور آئی ایس آئی کے خلاف جو ہے وہ اتنی زیادہ جو ہے وہ گھٹیا زبان استعمال کی تھی, تو سب سے بڑا پروٹیسٹ ہم نے ہی کیا تھا کراچی میں. لیکن بدقسمتی کے ساتھ کہ کراچی پریس کلب میں کہ آپ جیسے چند بھائی اور جو محب وطن پیٹریوٹک میڈیا ہے وہ موجود تھا, مین سٹریم میڈیا نے اس کو بھی کور نہیں کیا. وہ ساری سوشل میڈیا پہ, یوٹیوب پہ اور جو بڑی سوشل میڈیا سائٹس ہیں سب پہ تمام ویڈیوز موجود ہیں. تو اس سال جو اب الیکشن ہونے والے ہیں, بلدیاتی الیکشن, تو آپ لوگ بھرپور طریقے سے اس میں حصہ لیں؟ جی, اردو سپیکنگ جو میجورٹی جو علاقے ہیں, میجورٹی جہاں پہ پاپولیشن اردو سپیکنگ ہے, وہاں الحمدللہ ہماری اسٹرانگ فوٹنگ ہے اور ہم اس کے اوپر کام کر رہے ہیں کہ بلدیاتی الیکشنز میں ہم بھرپور طریقے سے پارٹیسپیٹ کریں. اگر حکومت کی طرف سے, حکومت وقت کی طرف سے کوئی جو ہے وہ قدغن نہیں لگائی گئی اور عدالتوں کی طرف سے کوئی پابندی نہیں لگائی گئی, جیسے ابھی سے الیکشنز قریب آ رہے ہیں, سلسلہ شروع کر دیا ہے کہ ہمارا جو انتخابی نشان عقاب ہے 2011 سے چلتا آ رہا ہے, اس کو انہوں نے بولا کہ آپ اس کی جگہ کوئی اور نشان لے لیں, تو ہمارا اس کے اوپر کیس چل رہا ہے الیکشن کمیشن میں. تو باقی یہ کہ اللہ مالک ہے, انشاءاللہ ہماری تیاری پوری ہے. یہ ایک ناظرین آپ کے لیے ایک خبر ہے کہ یقیناً کہ پرویز مشرف صاحب کا جب دور تھا تو کراچی میں بہت سے تعمیراتی کام ہوئے تھے. یہ جو برج آپ دیکھتے ہیں, انڈر پاسز آپ دیکھتے ہیں, اور مصطفیٰ کمال صاحب کو یہ تمام کریڈٹ, اور سابقہ گورنر ہمارے جو تھے ان کو یہ کریڈٹ جاتا ہے. لیکن وہ مشرف صاحب کا دور تھا جب کہ ہمارے کراچی میں ہر جگہ پہ ایک صفائی ستھرائی بھی نظر آتی تھی, اور ہمارے یہاں یہ تمام چیزیں جو کہ روڈ بڑے بڑے بن گئے تھے, تو یہ تمام چیزیں مشرف صاحب کے دور میں ہوئی تھی. میں رضوان صاحب آپ سے یہ جاننے کی کوشش کروں گا کہ اب ہمارے یہاں یہ ویکسین کا سلسلہ بہت زیادہ ہے, اب یہ چوتھی لہر کا پیشن گوئی ہے کہ چوتھی لہر آ رہی ہے. اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے کہ آپ لوگوں کو ویکسین لگوانے کے لیے کچھ کہا گیا, یا آپ کے دکان میں یا آپ کے یہاں, اور سننے میں یہ آیا ہے کہ آپ لوگوں پہ بھی جرمانے عائد کیے جاتے ہیں, کیوں کیے جاتے ہیں, اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیں, آپ جو کہہ رہے ہیں کہ ویکسینیشن کے بارے میں, چلیں اس کو ہم ایک طرف تھوڑی دیر بعد ہم اس کو ڈسکس کر لیں گے. مجھے یہ بتائیں کہ حکومتی نمائندے وہ خود اپنے طور پہ وہ خود کیا کر رہے ہیں, پہلے تو یہ بتائیں. ڈراتے وہ ہیں, دھمکاتے وہ ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ کاروباری جو لوگ ہوتے ہیں اسپیکولیشنز پہ چلتے ہیں. ابھی کووڈ کے لیے لاک ڈاؤن میں نرمی کیا کی تھی, اس کے 2 دن کے بعد ہی اسد عمر صاحب نے بول دیا کہ آگے آنے والے دنوں بعد چوتھی لہر آنے والی ہے, اس میں ہم لاک ڈاؤن کی طرف ہو سکتا ہے پاسبل جائیں گے. آپ مجھے بتائیں, کاروبار تو 80% تباہ ہو چکا. آپ کرنا کیا چاہ رہے ہیں؟ پہلے حکومت کو چاہیے, چاہے وہ سندھ حکومت ہو چاہے وہ وفاقی حکومت ہو, ان کو چاہیے کہ پہلے ایک پیج پر بیٹھ جائیں, پہلے اپنے آپ کو پہلے ایک طرف بٹھا دیں. اگر آپ یونٹی یہ دکھائیں کہ دونوں وفاقی یا صوبائی حکومتیں آپس میں بیٹھ کے نیگوسیشن کرتی ہیں نا, تو ہم مان لیں گے ساری باتوں کو. آپ ویکسینیشن کی بات کرتے ہیں, آپ ویکسینیشن کیسے کر سکتے ہیں, جرمانے کیسے کر سکتے ہیں؟ آپ نے عوام کو اویئرنیس تو دی نہیں ہے. آپ کس طریقے سے ثابت کر سکتے ہیں کہ اویئرنیس دی نہیں؟ آپ ویکسینیشن کے لیے آپ ان کے سرٹیفکیٹ آپ دیکھ رہے ہیں, ان کی دکانوں کو آپ سیل کر رہے ہیں, ان کو جرمانے لگا جا رہے ہیں. پہلی بات ہے کہ لاک ڈاؤن کے درمیان تو آپ یہ سوچیں کہ ان کی تذلیل اس طریقے سے کی گئی ہے کہ وہ منشیات فروش ہو, جیسے وہ اسلحہ بیچتا ہو. آپ مجھے بتائیں ان کو مرغا بنایا گیا ہے. آپ مجھے بتائیں کون سے ملک میں رہ رہے ہیں بھائی؟ اس بات پہ جرمانے دیکھیں, ویکسین نہیں لگوائی, دیکھیں آپ نے وہاں پہ کوئی ایسی بات کی ہے کہ بھائی وہاں پہ ایس او پی کا خیال نہیں ہے. دیکھیں, ایس او پیز کی خلاف ورزی تو ایک ماضی کا ایک حصہ بن چکی ہے. اور مجھے یہ بتائیں, ان کو روک تھام کی کرے گا کون, اس کو لک آفٹر کون کر سکتا
सकता है? मुझे ये तो बताएं, कौन सा ऐसा हुकूमती नुमाइंदा है जो इन सारी चीजों को लुक आफ्टर करता है? जो आता अपनी बदमाशी करता है, दुकानदार को बंद करता है, उसको सील करता है, उसको जुर्माने लगाता है। मुझे ये समझने की जरूरत है कि मैं तो, हम लोगों ने तो ये आवाम की सहूलत के लिए तो है। देखिए मेरी बात सुने, आप सहूलत किस बात पे बता रहे हैं? जब ये बाई इलेक्शन जब होते हैं तो एसओपीज कहां जाती है? मुझे ये बताए ना, सवाल का जवाब देना, ये आम ताजरों का सवाल है। जब यहां पर जब मिफ्ताह इस्माइल साहब जब ये इलेक्शन में जब खड़े हुए थे, बाई इलेक्शन में, मुझे बताओ उस वक्त एसओपीज की किसने धज्जियां उड़ाई थी? कहां चले गया वो कोविड? वो चले जाता है। अच्छा, जब गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शन होता है तो फौरी तौर पे एसओपी सारी तबाह हो जाती है, फौरन नॉर्मल हो जाता है, नॉर्मलाइज हो जाती है। सियासत के लिए एसओपी कोई मायने नहीं रखती, सिर्फ आप अगर बोलो तो ताजरों के लिए सारी कदगन लगाने की है। तो मुझे ये बताएं, आवाम याद पे देखें, मेरी बात सुने, मायूसी जो है ना बहुत ज्यादा बढ़ती जा रही है। आपकी बात को माना भी गया था, आप लोगों ने भी एहतजाज बहुत किए थे गुज़िश्ता दिनों, तो आपका कोई सेटल नहीं बना, कोई ऐसी बात नहीं बनी कि एसओपी का ख्याल करते हुए दुकानें खोली जाएं, एसओपी का ख्याल करते हुए ही तमाम कारोबार चल सकें? 2016 से 17 तक ताजर नुमाइंदगान से बुलाकर बात की जाती थी, उनके स्टेक होल्डर्स को बुलाया जाता था। किसको बुला रहे हैं? ये बात किससे कर रहे हैं? या क्या हवा में बात करते हैं, खुद ही फैसले सादर करते हैं? बहुत सा माल क्रेडिट पे लिया हुआ होता है, बहुत सी चीजें ली हुई होती हैं, उसकी पेमेंट भी करना होती है, और इसके ऊपर हम बात करेंगे। ब्रेक का वक्त हो गया है नाज़रीन, एक ब्रेक।